यसु मसीह के पाक नाम में आप सबकी सलामती हो। हम खुदा उनके तहे दिल से शुक्रगुजार हैं जो अपने बच्चों को बरक़ात बख्शता है और ज़िंदगी की बरक़ात से नवाजता है। आज हम खुदा उनके पाक कलाम में से जिस चीज़ पर गौर करना चाहते हैं वो है खुदावंद के रासबाज लोग, गॉड्स राइचस पीपल। आइए हम दुआ करें इससे पहले कि खुदा का पाक कलाम खोलें और उसका मुताला करें। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, हमें प्यार करने वाले ज़िंदा आसमानी बाप, हम तेरी रासबाजी के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं जो खुदावंद तूने अपने बच्चों को अपने रूह के वसीला से खुदावंद तूने अपनी रासबाजी अता की है। जैसे हम आज तेरे पाक कलाम को खोलते हैं तो चाहते हैं खुदावंद तू हमारे दिलों और हमारे कानों और हमारे आँखों को खोल ताकि खुदावंद हम तेरे कलाम की आवाज़ को सुन सकें और उससे बरक़ात हासिल कर सकें। तेरे पाक और मुक़द्दस नाम से मांग लेते हैं, आमीन। खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है, मैं अपने पूरे दिल से खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करूँगा, मैं तुझ में खुशी मनाऊँगा और तेरे अजीब कामों का बयान खुदावंद दुनिया में करूँगा। हमारा खुदा अजीम खुदा है और बरक़ात बख्शने वाला कादिर मुतलक सच्चा और ज़िंदा खुदा है। आज हम ज़बूर 1 पर गौर करना चाहते हैं। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में 2 किस्म के लोगों का ज़िक्र ज़बूर 1 में किया गया है। खुदा के वो पाक और मुक़द्दस लोग जिन्हें खुदावंद ने मुबारक कहा है, जो खुदा के साथ वफादार लोग हैं। दूसरी तरफ दाऊद इसका जिक्र करता है कि वो शरीर लोग जो खुदा को ना मानने वाले, ठट्ठाबाजी करने वाले, मजाक करने वाले, खुदा के नाम को, खुदा के लोगों को बुरा भला कहने वाले, बुरे मंसूबे बांधने वाले, खुदावंद का बंदा दाऊद कहता है कि ऐसे बंदों, ऐसे लोगों से किनारा करो। बल्कि खुदा का बंदा ये कहता है कि खुदा जो है उन लोगों से खुश है जो खुदा के साथ वफादारी में चलते हैं, जो खुदावंद के कलाम की तरफ दिन रात अपना ध्यान रखते हैं और उस दख्त की मानद है जो पानी के पास लगाया गया है और लिखा है खुदा उन्हें इतनी बरक़ात बख्शता है कि वो अपने वक्त पर फल लाते हैं और लिखा है कि वो उनका पत्ता, उस दरख्त का पत्ता भी नहीं मुर जाता। यानी खुदा अपने लोगों को उनकी हर ज़रूरत का ख्याल करता है और उन्हें बरक़ात बख्शता है। लेकिन खुदा का बंदा कहता है कि शरीर जो है वो भूसे की मानद हैं जो हवा के साथ उड़ जाएगा। लेकिन खुदा जो है अपने लोगों को बरक़ात बख्शने की कुदरत रखते हैं। खुदा के ज़िंदा पाक कलाम में अजीज़ों, जब हम खुदा के पाक कलाम को देखते हैं तो खुदा जब इंसानियत पर नज़र करते हैं तो वो उसके ना रंग का, ना नस्ल का, ना खुदा किसी ख़ास कौम का, ना मर्द का, ना औरत का, किसी की नफी नहीं करते, बल्कि खुदा उस शख्स को कबूल करते हैं जो ईमान रखने वाला है। और खुदा के लोग जो उसको कबूल करते हैं और उसके साथ वफादारी में चलते हैं, खुदा उन्हें अपनी रूहानी बरक़ात बख्शता है और ऐसे लोग खुदावंद में हमेशा मजबूत और कायम रहने वाले लोग होते हैं। ऐसे लोग जो संजीदगी के साथ और खुदा के साथ वफादारी की ज़िंदगी बसर करते हुए चलते हैं। खुदा का वादा है कि वो अपने लोगों की हिफाजत करेगा, उन्हें दनाई और उनकी रहनुमाई करेगा और खुदावंद के साथ चलने वाले लोग जो हैं खुदा उन्हें हर किस्म की खुशियाँ अता करेगा। उनके दोस्त, उनकी महफिल ऐसे लोग होंगे जो खुदावंद से डरने वाले और उसके खौफ को मानने वाले लोग होंगे।
تاکہ وہ خداوند کی پاکیزگی اور اس کی محبت کو حاصل کر سکے۔ خدا کا کلام کہتا ہے، داؤد کہتا ہے کہ ٹھٹھا کرنے والے لوگ جو ہیں، تو ایسے لوگوں سے دور رہنا، بلکہ ایسے لوگوں کے ساتھ رفاقت رکھنا جو خداوند کی خوشی میں اور خداوند کے روح میں مسرور رہنے والے لوگ ہیں، وہ تیری محفل ہوں۔ اور لکھا ہے کہ جب تو خدا کے کلام کی طرف اپنا دھیان دے گا تو خدا اس کے وسیلہ سے تجھے برکات بخشے گا، کیونکہ تیری محفل، تیرے ارد گرد رہنے والے لوگ، تیرے دوست ایسے لوگ ہوں گے جو خداوند کا خوف ماننے والے ہوں گے، کیونکہ ایسے لوگوں میں خدا کا پاک روح کام کرتا ہے۔ بلکہ ایسے شخص ہیں جو خدا کے کلام کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، ان کے فیصلے، ان کے منصوبے خدا کی مرضی کے مطابق ہوتے ہیں۔ لکھا اپنی فکریں خداوند پر ڈال دے، کیونکہ خداوند کو تیری فکر ہے۔ جو خداوند کے ساتھ چلنے والے لوگ ہیں وہ اپنی خوشیاں، اپنے غم، اپنے دکھ، اپنی ہر بات خداوند کے سامنے رکھتے ہیں اور اپنی زندگی کو خدا کے کلام کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بے شک خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ خداوند بے شک وہ دنیا میں ہے اور تو نے دنیا سے اٹھا تو نہیں رہا، لیکن وہ اس دنیا میں رہتے ہوئے کلام کی سچائی کو جانے اور سچائی جو ہے ان کی زندگی میں کام کرے اور ان کو آزاد کرے۔ وہ کلام کے مطالعہ کریں اور خداوند کے روح کے وسیلہ سے ان کی روحانی زندگیاں مضبوط ہوں اور خداوند انہیں عقل اور دانائی عطا کرے۔ جب ہم دوسرا تموتھیوس اس کا 3 باب اور اس کی 16 اور اس کی 17 آیت میں دیکھتے ہیں کہ ایسے لوگ جو اس درخت کی مانند جو پانی کے پاس لگایا گیا ہے، یعنی ایسے لوگ جو خدا کے کلام کی طرف دن رات دھیان دیتے ہیں، ان کے متعلق لکھا ہے 2 تموتھیوس 3 باب 16-17 آیت میں کہ ہر ایک صحیفہ جو خدا کے الہام سے ہے اور یہ انسان کو تعلیم دینے کے لیے، انسان کی صلاح کرنے کے لیے، اس کی زندگی کو درست کرنے کے لیے، خداوند کی راسباری کو حاصل کرنے کے لیے خداوند کے کلام میں اس کی تربیت دی گئی ہے، تاکہ وہ خداوند کے کلام کو پڑھ کر اس سے فیض یاب ہوں۔ اور لکھا ہے ایسے مرد جب خدا کے کلام کا مطالعہ کریں گے تو لکھا ہے ان کی زندگی کامل ہوگی اور ہر ایک نیک کام کو بالکل کرنے کے لیے وہ تیار ہو جائیں گے۔ اس لیے خدا کا کلام دیا گیا ہے تاکہ ہم اس کی برکات کو حاصل کر سکیں۔ لکھا ایسا شخص جو خدا کے کلام کا مطالعہ کرنے والا ہے، خدا کا کلام اس کی زندگی کا حصہ بن جاتا ہے، اس کی سوچ کا حصہ بن جاتا ہے۔ خداوند میں وہ خدا کے کلام کو جب سنتے اور سیکھتے ہیں تو اس کو اپنے دل میں رکھ لیتے ہیں، خداوند کے خوف میں چلنا چاہتے ہیں تاکہ خداوند کا مسا، اس کا روح ان کی زندگی کا حصہ ہو اور وہ گناہ سے دور رہیں۔ جب خداوند کسی کی زندگی میں آ جاتا ہے تو اس شخص کی زندگی بدل جاتی ہے اور اس کے ارادے، اس کے کام خدا کی مرضی کے مطابق ہو جاتے ہیں۔ ایسا شخص جو خدا کے ساتھ چلنے والا شخص ہے وہ دویہ زندگی گزارتا ہے۔ اسی لیے خداوند کے کلام میں زبور 51 اور اس کی 10 آیت میں خداوند کا بندہ داؤد فرماتا ہے کہ خداوند خدا میرے اندر پاک دل پیدا کر، میرے باطن میں ازسر نو مستقیم روح ڈال، تاکہ خداوند میں نیا انسان بن جاؤں۔ میرے اندر سے گناہ، میرے اندر سے بدی، میرے اندر سے برائی جو ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے اور خداوند میں تیرے روح میں مسرور ہو کر تیری نجات کو حاصل کر سکوں اور تیری خوشیاں، تیری برکات خداوند میری زندگی کا حصہ بن جائے، تاکہ وہ جو شریر لوگ ہیں، وہ لوگ جو
برے منصوبے باندھنے والے لوگ ہیں، ایسے لوگ جو ہر وقت شرارت کی روح رکھتے ہیں، خدا کہتا ہے کہ میں ان کو تیرے پاس لانے کا وسیلہ بن سکوں، تاکہ انہیں بھی خداوند تیرے روح کا مسا مل سکے اور وہ تیرے روح کو حاصل کر سکے۔ خدا کے روح کے وسیلہ سے ایسے کاموں پر دنیا پر غلبہ پایا جا سکتا ہے، کیونکہ جب ہم خدا کے روح کے مطابق چلتے ہیں تو لکھا ہے کہ ہم دنیا کی چیزوں پر غلبہ پا سکتے ہیں۔ پہلا یوحنا 5 باب اور اس کی 4 آیت میں لکھا ہے، جو کوئی خدا سے پیدا ہوا ہے وہ دنیا پر غالب آتا ہے۔ جو دنیا پر غالب آنے کے لیے، گناہ پر غالب آنے کے لیے ہمیں خداوند کے پاک کلام کو سیکھنے، سمجھنے، اپنے دل کے اندر رکھنے کی ضرورت ہے۔ خدا کا کلام فرماتا ہے رومیو 12 باب اور اس کی 2 آیت میں کہ اس جہان کے ہم شکل نہ بنو، بلکہ عقل نئی ہو جانے سے اپنی روحانی صورت بدلتے جاؤ۔ عزیزو، کیسے ہم اپنی شکل بدل سکتے ہیں، اپنی روحانی زندگی کو بہتر کر سکتے ہیں، اپنی عقل کو بہتر کر سکتے ہیں؟ جب ہم خداوند کے روح کا مسا مانگتے ہیں، جب ہم خداوند کے پاک کلام کا مطالعہ کرتے ہیں، ہر روز اپنا دھیان خداوند یسوع مسیح کی طرف دیتے ہیں، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جو کوئی خداوند یسوع مسیح کو ہر وقت اپنی زندگی میں دیکھتا اور اس کو تکتا ہے، خدا اس کی زندگی کو بدل دیتا ہے۔ اور اسی لکھا ہے کہ اپنی صورت بدلتے جاؤ تاکہ خدا کی نیک، پسندیدہ اور کامل مرضی کو تجربے سے معلوم کرتے رہو کہ خدا ان کو کیا پسند ہے، کہ اس کے مطابق ہم زندگی گزارنا سیکھیں۔ خدا کے کلام کو ہم نہ صرف سننے والے ہی ہوں، بلکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ہم خدا کے کلام پر عمل کرنے والے مسیحی بنیں، تاکہ خدا ہماری زندگی میں اپنے روح کے وسیلہ سے کام کرے اور ہماری زندگی ایسی دعائیہ زندگی ہو کہ ہم روحانی طور پر مضبوط پائے جائیں۔ جب بھی کوئی مشکل آتی ہے، جب بھی کوئی پریشانی آتی ہے، جب بھی کوئی اذیت آتی ہے، تو ہم خدا کے حضور جھکنا سیکھیں، اس سے دعا کرنا سیکھیں، اس کے متلاشی بن جائیں۔ پہلا تسلنیکیوں 5 باب اس کی 17 آیت میں لکھا ہے کہ بلا ناغہ دعا کرو۔ کیا اس کا مطلب ہے؟ خدا چاہتا ہے کہ ہر وقت ہم دعا کا روح اپنے اندر قائم رکھیں، تاکہ ہماری زندگیاں روحانی زندگیاں بن جائیں اور خداوند میں قائم رہنا سیکھیں، خداوند کی قوت کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں اور خداوند کے لوگوں کے ساتھ رفاقت شراکت رکھنا سیکھیں، اپنا وقت خدا کو دینا سیکھیں، خدا کے گھر جانا سیکھیں، خدا کے کلام کا مطالعہ کرنا سیکھیں اور اپنے دماغ سے گناہ کو دور کرنا سیکھیں، اپنی سوچ سے گندگی کو نکالنا سیکھیں۔ خداوند کے پاک کلام میں یسایہ 55 باب اور اس کی 7 آیت میں خداوند کا کلام فرماتا ہے، شریر اپنی راہ کو ترک کرے اور بد کردار اپنے خیالوں کو، اور وہ خدا کی طرف پھرے اور خدا اس پر رحم کرے گا، ہمارے خدا کی طرف، کیونکہ وہ کثرت سے معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ جب ہم اپنے برائی کو اپنی زندگی سے دور کرنا سیکھیں گے تو خدا ہمارے گناہوں کو دور کر دیں گے، خدا ہمیں معاف کر دیں گے۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ ہم اپنے اندر خداوند کے لوگوں کا روح رکھیں، خداوند کا روح اپنے اندر رکھیں، تاکہ ہم خدا کے مبارک لوگ ٹھہریں۔ لکھا ہے مبارک ہے وہ آدمی جو شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا اور نہ خطا کاروں کی راہ میں کھڑا ہوتا ہے، وہ ٹھٹھا ماروں کی مجلس میں نہیں بیٹھتا، بلکہ خداوند کی شریعت میں اس کی خوشنودی ہے، اور اس کی شریعت پر دن رات اس کا دھیان رہتا ہے، اور اس درخت کی مانند ہے جو پانی کی ندیوں کے پاس لگایا گیا ہے، جو اپنے وقت پر پھلتا ہے، جس کا پتا بھی نہیں مر جاتا۔ لکھا ہے جو لوگ اس کے مطابق زندگی بسر کریں گے، خداوند انہیں اپنی برکات بخشیں گے۔ خداوند کے زندہ پاک کلام میں
खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है जो खुदावंद के रासबाज लोग हैं, लिखा है वो बब्बर के बच्चे तो हाजतमंद और भूखे हो सकते हैं, लेकिन लिखा है जो खुदावंद के तालब हैं किसी नेमत के मुताज ना होंगे। जब हम ज़बूर 34 और उसकी 15 आयत में पढ़ते हैं तो खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदावंद की निगाह सादकों पर है, उसके कान उनकी फरियाद पर लगे रहते हैं। खुदा हमेशा हमें मुआफ़ करने के लिए, हमारी दुआएं सुनने के लिए तैयार है। खुदावंद के कलाम में लिखा है सादक की मुसीबतें बहुत सी हैं, लेकिन खुदावंद उनको उन सब मुसीबतों से रहाई बख्शता है। मुबारक हैं वो लोग जो रासबाजी के भूखे और प्यासे हैं, और खुदा के कलाम में लिखा है कि वो आसूदा होंगे। वो तेरी रासबाजी को लिखा है नूर की तरह और तेरे हक की दोपहर की तरह रोशन करेगा। ज़बूर 37 और उसकी 17 आयत में लिखा है खुदावंद सादकों को संभालता है और सादकों को खुदावंद बरकत देता है, क्योंकि लिखा है कि वो ज़मीन के वारिस होंगे। सादकों की निजात खुदावंद की तरफ से है। मुसीबत के वक्त वो उनका मुहक्कम किला है। खुदावंद उनकी मदद करने के लिए हमेशा तैयार है। सादक को कलाम मुकद्दस फरमाता है कभी जुम्बश ना होगी। पहला पतरस और उसकी 3 बाब और 12 आयत में लिखा है क्योंकि खुदावंद की नज़र रासबाजों की तरफ है और उसके कान उनकी फरियाद पर लगे रहते हैं। मत्ती 25 बाब उसकी 46 आयत में लिखा है रासबाज हमेशा खुदावंद की बरकत को हासिल कर सकेंगे। उसकी ज़िंदगी को जो खुदा इंसान को देना चाहता है उसको अपनी ज़िंदगी में कायम रख सकेंगे। ये तो जब हम खुदा के कलाम का मुताला करते हैं तो कलाम मुकद्दस में लिखा है जो जिस्मानी हैं वो जिस्मानी बातों के ख्याल में रहते हैं, लेकिन जो रूहानी हैं वो रूहानी बातों के ख्याल में रहते हैं। लेकिन लिखा है जो रूहानी हैं वो इसलिए खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक चलेंगे क्योंकि खुदावंद का रूह उनमें बसा हुआ है, बशर्ते कि खुदा का रूह उनमें है और वो खुदा के लोग हैं। नहीं तो जब हम ज़बूर 1 को देखते हैं तो लिखा है कि रासबाज लोग जो खुदा के साथ चलने वाले हैं, खुदा उनकी ज़िंदगी में अपने रूह के वसीला से काम करेगा। लिखा है कि लेकिन जो शरीर लोग हैं लिखा वो भूसे की मानद है, जो हवा के साथ उड़ जाएगा और वो कायम ना रहेंगे। लेकिन रासबाज लोग हमेशा खुदावंद की पनाह में, उसकी हिफाजत में, उसके दाहिने हाथ के नीचे रहेंगे और उनकी ज़िंदगियां बरकत पाएंगी और वो खुदावंद की वफादारी को हासिल कर सकेंगे और खुदावंद का रूह उनकी ज़िंदगी में काम करेगा और वो खुदावंद की वफादारी और उसकी बरकत को हासिल करते उसकी आमद और उसकी बादशाही के लिए अपने आप को तैयार कर सकेंगे। आइए हम दुआ करें। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, हमें प्यार करने वाले जिंदा आसमानी बाप, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद हो। तू ही हवाई है खुदावंद जिसने हमें जिंदगी के बरकत बख्शी हैं। खुदावंद तेरे रासबाज लोग जो मुश्किल और मुसीबत में भी होते हैं तो खुदावंद वो तुझे याद रखते हैं और तू उस मुश्किल और मुसीबत में खुदावंद तू अपने लोगों को आज़ादी बख्शता है, तू अपने लोगों को रिहाई बख्शता है, तू अपने लोगों को जिंदगी बख्शता है, तू अपने लोगों की परेशानियों को दूर करता है। लेकिन खुदावंद जो तुझसे दूर जा चुके हैं, खुदावंद वो गम, परेशानी, दुख और तकलीफ में रहते हैं। खुदावंद तू हमारी मदद और रहनुमाई कर, हम तेरे पाक लोगों में शामिल हो सकें, अपने आप को तेरी बात ही और तेरी आमद के लिए तैयार कर सकें। जैसे तेरे पाक कलाम में लिखा है, खुदावंद हम तेरे रासबाज लोग होते हुए अपनी जिंदगियों को तेरे रूह के मुताबिक जिंदगी गुजारना सीखें। तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के जो हमारा सच्चा और जिंदा खुदा है,
اس کے پاک اور مقدس نام سے مانگ لیتے ہیں۔